बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुहतरम सामीन, मैं आपदा इंतहाई शुक्रगुजार कि आपदी बेशुमार मोहब्बत। कुछ दोस्तों ने SMS करके पूछे कि जनाब आप उहे बहार हुसैन भी जेड़े पहले रेडियो पाकिस्तान ते हवे अते उहदे बाद रेडियो पाकिस्तान मुल्तान ते हवे अते उहदे बाद तुसां मस्त FM 103 ते एक तवील अरसा कंपेयरिंग करेंदे हवे जिंदे च तुहारा एक बड़ा मोस्ट फेवरेट प्रोग्राम आई पिया जीवन जोग। आप वही वे मैं अर्ज़ करेगा कि जनाब बिल्कुल आपने सही पहचाना है, दुरुस्त पहचाना है। मैं वो ही बहार हुसैन हाँ। वालदैन ने मेरा नाम बहार हुसैन रखिए तो आपकी मोहब्बत से आपका प्यार है कि आपने मेरे को ना सिर्फ मोहब्बत दी है, प्यार दिते है, खलूस दिते है, चाहत दी है, बल्कि बेशुमार दुआवां दी हैं। मेरे को रेडियो ने मस्त FM 103 ने अते यूट्यूब ने बेशुमार मावां दित्तियां, भिरा दित्ते, बुजुर्ग दित्ते, दियाँ दित्तियां, बहना दित्तियां। किस्सा मुख्तसर मैं मोहब्बत तो माला माला रईस से मोहब्बत अल्लाह का बड़ा शुक्र है। अच्छा इनकी बुनियादी वजह क्या है कि सिर्फ तो सिर्फ अल्लाह पाक दा अता किया होया ओ लब लहजा ओ अंदाज गुफ्तगू है जड़ा मेरी तरबियत है पिया बिया कुछ भी कोई नहीं। तो ये सब कुछ अतिया खुदाबंदी है, अल्लाह पाक की अता है। इंसान तो कोई कमाल कोई नहीं, कोई हुनर कोई नहीं, सब अताए लम यज़ल है। जी जनाब हुण आंदे से अपने अज के वाक़े आह्ले पासे। अज का वाक़या बिल्कुल सच्चा हकीकी वाक़या है पिया। तो वाक़े तो पहले छोटी जी गुजारिश कि चैनल को सब्सक्राइब कर देसो, ठीक है। बैल दे जड़ा बटन पे आइकॉन उको प्रेस कर देसो ताकि तो हर नवी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। वाक़या अच्छा लगे, कोई शय चंगी लगे तो अपने दोस्तों जी को मज़ीद शेयर कर देता करो है। बहुत शुक्रिया, बड़ी मोहब्बत। बड़ा सादा जी अंदाज़ है मेरा, तो सादा जी है मेरा चैनल है, ना कोई बैकग्राउंड म्यूजिक है ना कुछ है, बस एक छोटे जो मोबाइल है अते रात दे तन्हाई है अते मैं हाँ ते आप दे नाल गुफ्तगू थी पई। सानिकम हाज़रीन इकराम, वाक़या कुछ इस तरह है कि अक्सर ना मावां जड़ियां पिया वो अगर कोई बाल शरारत कर दे, खास तौर पर सारे बेल्ट की जड़ियां मावां पिया बड़ियां सीधी सादियां मावां पिया जो मूँह चाहते नहीं सोचेंदियां भी अस क्या पिया दे क्या नहीं पिया दे, बस बोल देनियां। बाल ने शरारत की वो शाला गर्क थी वो शाला त्रुट मोया हैं और जंग हथ लुटनी या ट्रक तले आवें शाला मर्रे फड़कें, यानी इन किस्म के पलूते बदुआवां वो देनियां। लेकिन बुजुर्ग आदन के कुछ लाजे सुनीजते होते, कुछ लम्हे अल्लाह रब्बुल जलाल सुनता है। उन लम्हों में हर मुंह से निकली हुई बात जो है वो बसा औकात अल्लाह मियाँ उसे उसे मुकम्मल कर देता है। इन गलों आख्या ये गए कि मुँह नाल इंसान बेहतर तो बेहतर अलावे। कुरान पाक में भी पे कि कूलु लिन्नास से हुस्ना, कि जब भी बात करें उम्दगी से बात करें, शाइस्तगी से बात करें, मीठे अंदाज में बात करें। अच्छा कुछ मामा जा इवें बस वो पेट पलूत कट देनी तो बद दुआ च देनी। लेकिन एक शख्स है जड़ा तकरीर करना पे, तो तकरीर च आदा पे कि एक बच्चा था बहुत शरारती था। अपने हम उम्र लड़कों में सबसे ज़्यादा शरारती वही था। बस वो सुबह जागने से रात सोने तक वो शरारतें ही करता रहता था, शरारतें ही करता रहता था। लेकिन एक दिन उसने ऐसी शरारत की कि जो उसकी ज़िंदगी के लिए एक मसला बन गई। क्या शरारत थी कि उसके घर कुछ मेहमान आए। जैसे ही मेहमान आए ना तो उनकी वालदा मोहतरमा ने जो था उन्होंने फौरी तौर पर अपने मेहमानों के लिए हांडियाँ तैयार की, यानी कुनी रोटी उन्होंने तैयार की थी, सालन बना के था। अच्छा बाल को खुशबू आ गई जो आज माशाल्लाह बावर्ची खाने अम्मा सैन ने भाजी बना रखी है, सालन तैयार किया हुआ है। ये खामोशी दे नाल बावर्ची खाने च गया अते क्या किया, एक मिट्टी की मुठ भरी अते वो मुठ भर के ना इन्हें कुन्नी साड़ दी थी अते चुप करके बावर्ची खाने से बाहर निकल आया। भले तकरीर करने का याद है कि ये तो मिट्टी हंडिया में डाल के बाहर निकल गया
اور جب کھانا دینے کا وقت، کھانا پیش کرنے کا وقت آیا تو والدہ محترمہ نے جب ہنڈیا کو ایک بڑی ڈش میں باہر نکالا تو دیکھ کر حیران رہ گئی کہ او ہو، یہ یقیناً اسی بچے کی شرارت سے جو میرے گھر میں واحد شرارتی بچہ ہے، جو مٹی اٹھا کر اس ہنڈیے میں ڈال گیا، یعنی مٹی چاکی کنی سٹ کے ہوں یہ ماں بجائیں دے کہ اگو کوئی بد دعا دے ویا یا پیٹ پلوت کر دیا یا اگو آکھے چلا جوانی کٹ کے یا تروٹ مریں یا مر ونجے یا ٹرک تلے آن یا کچھ اور کہتی، اون غصے دے آلے وچ بھی جڑا پوتر سامنے آیا نا تو یہ آکھن لگی کہ بس میں تے کو آتی پہ میرے تو بھج ون تو میں ایو آکھساں کہ ون تے کو اللہ سائیں اپنے گھر یعنی خانہ کعبہ دا امام بناوے، ٹھیک ہے۔ یہ آکھ کے بال ہی بھج گیا، اما سین نے اپنے غصے کو ضبط کر کے ایو کو جی آکھا، یہ کو ہن دعا سمجھو یا بد دعا سمجھو، یہ تقریر کرندے وہ شخص جڑا ہے وہ زارو قطار رون پہ گیا، اتنا رونا کہ سارے سننے والے حیران تھے گئے کہ آخر کار کیا تھی گیا جو روندے روتے اتنا روندے پین کہ ایک ڈھارس سی بن گئی ہے، یہ ہچکیاں سی لگ گئی ہیں روتے آنسو تھے کہ تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ جب خاموش ہوئے تو سبھی کو یہ کہنے لگے کہ جانتے ہیں کہ وہ شرارتی بچہ کون تھا؟ وہ شرارتی بچہ اس وقت آپ کے سامنے کھڑا ہے، میں وہ شرارتی بچہ تھا، یعنی عبد الرحمن السدیس، جو اس وقت خانہ کعبہ کا امام ہوں۔ آج پوری دنیا میری عزت کرتی ہے، میری توقیر کرتی ہے، وہ یہ چاہتی ہے میں جس ملک میں جاتا ہوں وہاں کے حکمران اور وہاں کی عوام جو ہے وہ میرا استقبال کرتی ہے، مجھ سے ملنا اپنے لیے ایک خوشگوار احساس سمجھتی ہے۔ اور آج میں جو رب ذوالجلال کے گھر کا جو امام بنا ہوں، خانہ کعبہ کا امام بنا ہوں، یہ صرف اور صرف میری اس عظیم ماں کی دعاؤں کا صلہ ہے جو اس نے اس وقت دی تھی کہ جا تجھے رب ذوالجلال خانہ کعبہ کا امام بنائے۔ تو آج میں جو کچھ بھی ہوں صرف اور صرف اپنی والدہ محترمہ کی دعا کے سبب ہوں۔ تو محترم سامعین، یہ واقعہ سناون دا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ماما تو اوہی سراپا دعا ہن پئیاں، لیکن حقیقت ہے کہ ماں کی اگر دعا عرش مولا پہ جاتی ہے تو ماں کی آہا بھی عرش مولا پہ جاتی ہے۔ اور یہ بھی حقیقت ہے کہ ماں جس کو معاف کر دے وہ جنتی ہے، اور جس کو ماں معاف نہیں کرتی وہ جہنم کا ایندھن ہے، یہ میرا ایمان ہے۔ یہ اور بات ہے کہ ماں کو جتنی مرضی تکلیف ہو جائے وہ کسی بھی صورت اپنی اولاد کو بد دعا نہیں دیتی، لیکن اب میں یہ آکھساں کہ میرا سونا میں تمام ماؤں سے گزارش ہے کہ جب اپنے بچوں سے کوئی غلطی ہو جائے یا وہ کو دل دکھا دیں تو آپ تو ماں ہیں نا، ماں تو ایثار اور قربانی کا نام ہے، تو ماؤں سے یہی التماس ہے کہ کائنڈلی اپنے بچوں کو دعا سے نواز دیا کریں کہ ان کی دعا جو ہے بچوں کی زندگی کو سنوار دیتی ہے، بچوں کا مستقبل کو روشن کر دیتی ہیں، بچوں کی زندگی کو ایک حسن و جمال عطا کر دیتی ہیں۔ اور یہی جو ہے سب سے بڑی بات ہے کہ ایک ماں جو ہے جب اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرتی ہے تو ان ہاتھوں کی لاج رب ذوالجلال کچھ اس انداز سے کرتا ہے کہ ماں دعاؤں میں بولتی جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو شرف قبولیت بخشتا جاتا ہے۔ تو محترم سامعین، یہ ہے آئیتا میرا واقعہ۔ میرا یہ واقعہ اگر آپ کو پسند آوے تو کائنڈلی ایکوں شیئر کر دیسو۔ آپ دی بہت محبت ہے، آپ تا بہت پیار ہے کہ آپ میں کوئی احترام لیندے ہوئے انشاءاللہ تعالیٰ میں روز ہی کوئی نہ کوئی واقعہ دنال پیش حاضر تھیندا رہنا۔ اجازت چاہساں، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔